औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मेरे तमाम मुसलमान भाइयों को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और तमाम कादियानियों के लिए हिदायत की दुआ। तो जी दोस्तों, आज का मेरा मौजू है कि कुरान व मुकाबला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। तो आज इस वीडियो को बनाने के बाद मैं कादियानियों पर छोड़ दूंगा कि तुम लोगों ने कुरान की माननी है या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की। क्यों? क्योंकि कुरान तो कहता है वमा कातलूहु वमा सलबू। कुरान कहता है कि यहूदियों ने, ईसाइयों ने ना तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया है और ना ही उसको सलीब पर चढ़ाया है। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अपनी किताब में लिखता है कि उनको सलीब में चढ़ाया गया। तो इस मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के फैसले में सरासर कुरान की मुखालफत पाई जा रही है और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी इस बात में कुरान से मुकाबला कर रहा है। तो दोस्तों, दीन इस्लाम का कोई भी ऐसा पहलू नहीं, कोई भी ऐसा अहम पहलू मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से महफूज नहीं कि जिस पर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने हमला ना किया। मिसाल के तौर पर तमाम उम्मत मुस्लिमा उसका एक खुदा है और उस खुदा का नाम अल्लाह है, लेकिन कादियानियों ने अपना अलग से एक खुदा बना लिया और उसका नाम यल्लाश रख दिया। इसी तरह कादियानियों ने अपना एक अलग से एक रसूल बना दिया और उसका नाम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी रख दिया। यहाँ तक कि तमाम उस उम्मत मुस्लिमा उसका जो काबा है वो मक्का शरीफ में है, लेकिन कादियानियों ने अपना काबा बदल लिया और कादियान को अर्ज़े हरम बना के अपना उसको काबा बना लिया। यहाँ तक कि मुसलमानों का जो जन्नतुल बकी है वो सबको पता है कहाँ पर है, लेकिन कादियानियों ने अपना अलग से ही एक जन्नतुल बकी रबवान बना लिया। और जब उन्होंने काबा भी बना लिया, जन्नतुल बकी भी बना लिया, तो अब एक चीज की कमी रह गई थी, हजर अस्वद की। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अपनी एक किताब में लिखता है कि मेरे पाँव को चूमना ऐसा ही है कि जैसे हजर अस्वद को चूमना। तो दीन इस्लाम का कोई भी ऐसा पहलू नहीं, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं कि जिस पर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने हमले न किए हों। तो अब आता हूं टॉपिक पर। तो जी दोस्तों, जिस तरह की आपको पता है कि उम्मत मुस्लिमा का इस बात पर 1400 साल से इजमा चला आता है और कुरान और हदीस से इस बात का सबूत मिलता है कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठा लिया और दोबारा कुर्बे क़यामत उनका दोबारा नुज़ूल होगा। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कुरान की मुखालफत करते हुए, हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हुए और 1400 साल से उम्मत मुस्लिमा का जिस बात पर इजमा था उस इजमा की मुखालफत करते हुए कहता है नाउज़ुबिल्लाह माज़अल्लाह कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वो वफात पा चुके हैं, और यहूदियों और ईसाइयों वाला अकीदा रखते हुए कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाया गया। जबकि अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत निसा आयत नंबर 157 इसमें फरमाता है वमा कातलूहु वमा सलबू, कि यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ना कत्ल किया ना ही सलीब पर चढ़ाया। और इसी तरह आगे अल्लाह ताला इस सूरत निसा की आयत नंबर 158 में फरमाता है बर रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनको अपनी जानिब उठा लिया। तो अब कादियानी हजरात यहाँ पर एक एतराज करते हैं कि इस आयत में कहां पर लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा जिस्म के साथ आसमानों पर उठा लिया। तो आप पीछे चले जाएं सूरत निसा की आयत नंबर 157, इसमें वमा कातलूहु वमा सलबू, इसमें इस दो लफ्जों की जो हा ज़मीर है उसका मर्जे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है। यानी ये जो दो ज़मीरें हैं ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ लौट रही हैं कि उन्होंने, यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जिस्म को कत्ल नहीं किया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनके जिस्म को सलीब नहीं दी। अब वही हा ज़मीर बर रफ़अहुल्लाहु इलैहि, इसमें हा ज़मीर पाई जा रही है। तो कादियानियों की इस मंती की समझ नहीं आती कि वहां पर तो जिस्म मुराद लेते हैं लेकिन यहाँ पर जिस्म मुराद नहीं लेते। आप आगे आए और उलमा इकराम एक और कुलिया बयान करते हैं कि जहां पर लफ्ज़ रफ़ा आए और लफ्ज़ रफ़ा का जो मफ़ऊल अगर कोई जिस्म हो तो इससे फिर जिस्म के साथ बुलंदी ऊपर जाना मकसूद होता है। और कुरान से किसी भी आयत से 30 पारों से कहीं भी ये जो सा कुलिया नहीं टूटेगा। अब आप थोड़ा आगे चले जाएं, अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत निसा की आयत नंबर 159 इसमें फरमा रहा है, और इस आयत से कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल दोबारा होगा, कुर्बे क़यामत दोबारा अल्लाह ताला नाजिल करेगा, इस आयत से बिल्कुल वाज़ेह तौर पर सबूत मिल रहा है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत निसा की आयत नंबर 159 में इरशाद फरमाता है व इन मिन अहलिल किताबी इल्ला ला युमिनन नबी क़ब्ल मौती यौमिल क़ियामती व यकूनु अलैहिम शहीदा। तो इस आयत करीमा में अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा रहा है कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम
ان کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی کہ جب تک تمام کے تمام جو اہل کتاب ہوں گے جب ان پر ایمان نہیں لے آئیں گے۔ تو اب آپ قادیانی حضرات اگر یہ اعتراض کریں کہ اس سے مراد تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تو پھر ان کا اعتراض اس بات سے رفع ہو جائے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی تمام کے تمام جو اہل کتاب تھے، یہودی تھے، عیسائی تھے، وہ تمام کے تمام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری طور پر وصال فرما جانے سے قبل ان پر ایمان نہیں لائے گے۔ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی تھا، نعوذ باللہ معاذ اللہ، تو ان کا یہ جو ان کا دعویٰ بھی باطل ہو جائے گا۔ کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی کے واصل جہنم ہونے سے قبل بھی تمام کے تمام جو اہل کتاب سے اس پر ایمان نہیں لائے تھے، بلکہ عیسائیت کو سب سے زیادہ عروج مرزا غلام احمد قادیانی کے دور میں ہی ملا۔ تو اب صرف ایک شخصیت باقی رہ جاتی ہے اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ جب ان کا نزول ہوگا تو تمام کے تمام جو اہل کتاب ہیں وہ ان پر ایمان لے آئیں گے، اور جب وہ ان پر ایمان لے آئیں گے تو اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی فوت ہوگی، ان کی وفات ہوگی۔ تو ان تین آیت کریمہ سے سورۃ النساء کی آیت نمبر 157، 158 اور 159، اس سے بالکل واضح طور پر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا، اور آیت نمبر 159 اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ دوبارہ قرب قیامت ان کا نزول ہوگا اور تمام کے تمام جو اہل کتاب ہیں ان پر ایمان لائیں گے۔ تو آیت نمبر 157 میں اللہ تعالیٰ واضح طور پر ارشاد فرما رہا ہے وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ، کہ یہودیوں نے، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب نہیں دیا، لیکن مرزا غلام احمد قادیانی قرآن کی مخالفت کرتے ہوئے اپنی کتاب ایام الصالح روحانی خزائن جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 351 میں لکھتا ہے کہ حضرت مسیح صلیب پر صرف 1.5 گھنٹہ رہے۔ اسی طرح مرزا غلام احمد قادیانی اپنی کتاب مسیح ہندوستان روحانی خزائن جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 22 میں لکھتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقریباً 2 گھنٹے تک صلیب پر رہے۔ استغفر اللہ، نعوذ باللہ معاذ۔ تو جی دوستو، ایک سائیڈ آپ قرآن کو رکھیں جس میں اللہ تعالیٰ واضح طور پر ارشاد فرما رہا ہے کہ وما صلبو، کہ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب نہیں دیا۔ دوسری جانب میں آپ مرزا غلام احمد قادیانی کی کتابوں کو رکھ لیں، اس میں مرزا غلام احمد قادیانی واضح طور پر کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دی گئی۔ تو اب میں فیصلہ قادیانیوں پر چھوڑ دیتا ہوں کہ آپ نے قرآن کی مانی ہے یا مرزا غلام احمد قادیانی کی۔ اگر آپ مرزا غلام احمد قادیانی کی مانتے ہیں تو پھر آپ دین اسلام سے خارج ہوتے ہیں، قرآن کے منکر ثابت ہوتے ہیں، اور اگر آپ قرآن کی مانتے ہیں تو پھر آپ کو ماننا پڑے گا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا دین اسلام سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں، مرزا غلام احمد قادیانی دین اسلام سے خارج ہے۔ تو میں تمام قادیانیوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام قادیانیوں کو راہ راست پر آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسلمانوں کو رد قادیانیت پر زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آخر میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ مزید رد قادیانیت پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اور اس سے رد قادیانیت اور ختم نبوت سے ریلیٹڈ مواد آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اس کو جاننا چاہتے ہیں، تو آپ سے میں گزارش کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں ایک بیل آئیکن ہوتی ہے، آپ اس کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی آپ کو نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔